अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी अज तो नाल करनी है सांझी। सब तो पहले मौसम का हाल अभी ला लेवा तो मौसम जड़ा है अज गर्मी है, लेकिन अज इस्लामाबाद दे विच फजरों की हवा भी खुली खड़ी है, जिंदी वजह तो गर्मी का एहसास पिछले 2-3 दिहाड़े कदरे घट है। तो महकमा मौसमियात के मुताबिक दर्जा हरारत अज भी 40-42 डिग्री सेंटीग्रेड वजन का इम्कान है इस्लामाबाद का। बाकी खैर खबरां ये हैं कि रात ऐवान सदर के तकरीब थी है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को खसूसी बैटन जी है फील्ड मार्शल वाली वो अता कर दी गई है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी जोड़े सुप्रीम कमांडर भी हैं मुसल्ह अफवाज दे, वो तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने मिल के उन्होंने बैटन ऑफ जी फील्ड मार्शल है वो अता की थी। इस मौके पर 3 सूबे के वज़राए आला हैं। सूबा सिंध के वज़ीर आला, बलूचिस्तान के वज़ीर आला और पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज मौजूद हैं। मुराद अली शाह भी मौजूद हैं, मीर सरफराज भुट्टी भी मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला अली अमीन खान गंडापुर जड़ा है वो रात तकरीब दे विच मौजूद कोई ना हा। इस मौके पर वज़ीर आज़म साहब ने खिताब भी किए, तारीफ़ की थी फील्ड मार्शल की कि उन्होंने पाक भारत जंग के दरमियान जड़ा है फ्रंट फुट तो लीड किए तो पाकिस्तान को भारत के मुकाबले विच फतह नसीब थी है। उन्होंने मुसल्ह अफवाज की एयरफोर्स की भी तारीफ़ की थी। ये तो है जनाब रात वाली तकरीब का अहवाल। इन तो इलावा कल अली अमीन गंडापुर साहब ने कल एक गाल की थी अडियाला जेल रावलपिंडी तो बाहर उन्होंने जरा कल मीडिया नाल गुफ्तगू की थी। वो गुफ्तगू तो बाद एक खिताब आ जड़ा इमरान खान साहब नाल मुलाकात तो बाद उन्होंने आके कीते। इतना उन्होंने आके दसाया कि खान साहब जड़ा है कहीं नाल मुज़ाकरात नहीं करना चाहते। खास तौर पर उन्होंने हुकूमत की गाल की थी। अलबत्ता इस्टैबलिशमेंट नाल मुज़ाकरात वास्ते खान साहब दस्तियाब भी हैं तो तैयार भी हैं। अगर इस्टैबलिशमेंट चाहती है तो वो खान साहब नाल मुज़ाकरात कर गिनन। PTI उन्होंने आखे कि मुल्क दे विच आइन ते कानून की हुक्मरानी चाहती है। मौजूदा हुकूमत मौजूदा हुक्मरान फॉर्म 47 की पैदावार में हैं। गैर कानूनी उन्होंने इक़्तिदार ते कब्ज़ा किया हो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये गैर कानूनी कब्ज़ा बहुत जल्दी छुए सी ते बहुत जल्दी जड़ा है सड़क भी गर्म नज़र आ सकूँ। आखिर कि कुछ नहीं जड़ा है मैं रह गया अपनी हुकूमत की जिम्मेदारी मेरे उत्ते आई वो संभालिए, लेकिन हुण जड़ा है पार्टी को मेरी ज़रूरत है तो मैं पार्टी को अपने दूहे मूंढे पेश करते सा तो मैं पार्टी के जी क़यादत है उन्होंने मिल के साफी ने कल उन्होंने को सवाल किए कि कोई टाइम लाइन दो, कोई डेड लाइन दो, कदा तो तुसा तहरीक शुरू करने पाओ। तो उन्होंने आखी कि वो बहुत जल्दी देख सन कि सड़क भी गर्म नज़र आ सन तो पार्टी भी एक्टिव ते मुतहरक नज़र आ सी। उन्होंने ये गल भी की है कि जनाब अली मैं पार्टी लीडर नाल मुलाकात करके बाकायदा लाया अमल भी दे दसूँ। साफे ने सवाल किया पंजाब के हवाले नाल तो उन्होंने आखिर पंजाब के ज़ाहिर मुश्किल है, पंजाब में जूँ ही कोई तहरीक की कॉल आती है कोई या कोई एक्टिविटी का अनाउंसमेंट थी है उन तो पहले ही उतना पकड़ धक्कड़ शुरू थी वेंदी है। लोगों के घरों में रेड शुरू थी वेंदन, लोगों की अमलाक को नुकसान पहुँचाया वेंदा पे। इनके बावजूद पंजाब की जी क़यादत है तो पंजाब के जोड़े कारकुन हैं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भरपूर साथ दिते। तो PTI जी है वो मुल्क के 78 साल का जोड़ा एक कब्ज़ा है वो छुड़वाने की खातिर मुकम्मल तौर पर तैयार है, पुरअज़्म है। वो अपने कारकुनों की जी तवक्कुआत है वो तो पूरा उतर सी। देखना है कि ये हम क्या थी दूजी तरफों कल मैं तो दस्या कि इस्टैबलिशमेंट नाल ज़्यादा करीब जड़े सोशल मीडिया एक्टिविस्ट या मीडिया एंकर्स हैं उन्होंने आख्या हा कि इस्टैबलिशमेंट कुछ एक्टिव थी नहीं पई है ऐसे अनासर के खिलाफ ऐसे लोगों के खिलाफ
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਾਕ ਭਾਰਤ ਜੰਗ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ منفی پروپیگنڈا کیتے تے ملکی سلامتی دے ادارے دے خلاف پوسٹاں کیتن گالیاں کیتن ولاگز کیتن اندے وچ کچھ صحافی بھی شامل ہیں کچھ سیاستدان بھی شامل ہیں ایسے لوگاں کو بہت جلدی گرفتار کر گدا ویسی تے ہو سکتے یہ گرفتاریاں اج تو ہی شروع تھی ونجن فی الحال وہ جڑا دعویٰ ہا اندر اتنے ای ویلے تک جڑے ویلے تک یہ ویڈیو ریکارڈ تھی نہیں پئی ہے حالی تک آن گراؤنڈ صورتحال نظر نہیں پی آتی جو کئی وڈی گرفتاری تھی ہوئے کوئی پکڑیا گیا ہوئے البتہ ایک خبر کل ہے ہی کہ عارف علوی صاحب جڑے سابق صدر پاکستان ہیں انہوں دے بینک اکاؤنٹ جڑا ہے وہ منجمد کر دیتے گئے انہوں دے پاسپورٹ تے شناختی کارڈ بھی بلاک کر دیتے گئے سرکاری سطح تے یہ گال دی بھی تصدیق نہ آئی تھی یہ ایک ذرائع کی خبر ہے ہوں کیا خیر خبر آندین یہ پتہ لگ سی یہ تو علاوہ کل کور کمانڈر کانفرنس رہی اندر بھی ایک جڑی گال دسی گئی کیتی گئی کہ فتنہ الہندوستان جڑا ہے انہوں نے بھارت دی پراکسی دا کردار ادا کر کے پاکستان دے وچ معصوم لوگوں کو قتل کرن دا جڑا سلسلہ شروع کیتا ہوئے خیبر پختونخوا وچ بھی تے انہاں کو کئی صورت وچ معاف نہ کیتا ویسی تے مسلح افواج انہاں دی سرکوبی دے کیتے تمام تر جڑے وسائل ہیں وہ بروئے کار کے انقیاس ہیں ہن دیکھنا یہ ہے کہ افغانستان بلوچستان دے وچ تے خیبر پختونخوا دے وچ یہ جڑا آپریشن ہے ظاہر ہے اتھاں آپریشن دا سلسلہ یا کارروائیاں دا سلسلہ جاری و ساری ہے ہوں اندر کتنا شدت آتی ہے کتنا نہیں آتی یہ بھی دیکھنے والی گال اسی دیکھ سوں تے دسے سوں یہ اتوں کی گال باقی رہی گال راجدھانی دی تے راجدھانی دے وچ فی الحال بجٹ دی آمد ہے بجٹ دی تیاری دا سلسلہ ہے اوندا حال ہے ویلو تو شام کو دسوں اج جڑا ہے اسلام آباد دے وچ ایک نواں انڈر پاس کا منصوبہ جڑا ہے یہ جناح وچ تھوڑا سا لنگھی ہے اتوں تے گھن کے لیک ویو پارک اورے تک ایک جڑا سیدھا سری نگر ہائی وے تے ویندے ہیں تے بری روڈ دے نال ملدے یہ منصوبہ اتوں انہوں نے انڈر پاس کا ایک منصوبہ جڑا بنایا وہ اج مکمل تھی گئے تے وزیر اعظم پاکستان اج انڈر پاس کا وہ بھی جناح سکوائر دا ہی حصہ ہے وہ انڈر پاس کو 35 دن دی قلیل مدت دے وچ مکمل کرن دا دعویٰ کیتے تے ان دی تیاریاں بھی بھرپور جاری ہیں کہ ان دا افتتاح کرنے وزیر اعظم صاحب نے رات گئے وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے اتھاں وزٹ کیتے تیاریاں دا جائزہ کیتے اون جہاں دا بھی جائزہ کیتے جتھا افتتاح تھی نے اتھاں قائد اعظم محمد علی جناح دا مجسمہ بھی نصب کیتا گئے سی ڈی اے دا عملہ رات بھر اتھاں استقبال دیا تیاریاں کرندا رہ گئے کل نے کو جڑے ویژول جاری تھے ہیں انہاں وچ حال ہی جڑا ہے براں تھی نہیں پی مٹی شٹی سٹنے پے تے لگدا ایویں آ کے حالی تھوڑا جہا ٹائم لگ سی ہن اج افتتاح تھی انہیں تو افتتاح تھی ویسی تے کیا صورت ہے حال ہے تے کیا نہیں اوندا وزٹ تو کہیں نہیں لازمی کر سوں اج راجدھانی کی کہانی وچ ایو کچھ ہی جڑا میں تمہیں کیتے سانجا میں کوئی جاتا نہیں سو ویندے تو ارداس جو کرے سک میرے ولاگ کو شیئر لازمی کر چھوڑا ہے یوٹیوب تے رہندے بیٹھے ہو تے یوٹیوب تے شیئر کیتی ونے فیس بک تے رہندے بیٹھے ہو دیکھو فیس بک تے شیئر کر چھوڑا ہے اگر ٹویٹر یعنی ایکس تے اگر ایک رہندے بیٹھے ہو تے ایکس تے بھی تساں ایک شیئر بھی کر سکتے ہو ری پوسٹ بھی کر سکتے ہو تے تے کمنٹ بھی کر سکتے ہو چینل بھی لازمی سبسکرائب کر چھوڑا ہے شام تک اپنے دوست اپنے ہوسٹ غضنفر عباس کی جو اجازتاں رب سونے دے حوالے